बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको दो तीन अहम खबरें देनी है पंजाब असम्बली की तहलील के हवाले से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी साहब क्या इकदाम उठा रहे हैं, उसके ऊपर भी हमने आज चंद अहम लोगों से बातचीत की है। उस हिकमत अमली को भी आपके सामने डिस्क्लोज करेंगे। KP के असम्बली के हवाले से भी जो अहम फैसले हुए हैं उसके ऊपर भी हम आपके साथ बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको इम्पॉर्टेंट चीज़ ये बताता चलूँ कि परवेज़ इलाही साहब ने जो कि अपने कल एक इंटरव्यू के अंदर वार्निंग दी थी कि अब कोई जनरल बाजवा के खिलाफ बात ना करे, इमरान खान साहब ने अब एक बार फिर जनरल बाजवा के ही मुतल्लिक बात कर दी है और उन्होंने कह दिया है कि सियासी और मुआशी बहरान का जिम्मेदार और मेरी हुकूमत गिराने वाला जनरल बाजवा ही है। वो कहते हैं कि परवेज़ इलाही साहब का अपना मौक़िफ़ है, अपनी जमात है उनकी, वो जो मर्जी मौक़िफ़ रखें, वो इस्टेब्लिशमेंट के दबाव के अंदर आ जाते हैं, लेकिन हम इस्टेब्लिशमेंट के दबाव में नहीं आएंगे और हम समझते हैं कि हमारा जो मुजरिम है वो जनरल बाजवा ही है। अब इसके बाद परवेज़ इलाही साहब क्या इकदाम उठाएंगे, इस बात को समझने के लिए आज आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ साहब की गुफ्तगू को भी सामने रखें। आसिफ अली जरदारी साहब ने शहबाज शरीफ साहब को मना किया कि आपने कोई ऐसा कदम नहीं उठाना जिससे परवेज़ इलाही की मौजूदा हुकूमत को कोई नुकसान पहुँचे। हम देखते हैं कि जुमे तक वो क्या सूरत हाल बनती है, क्या जनरल बाजवा के ख़िलाफ़ जो बयान इमरान खान साहब मुसलसल दे रहे हैं उसमें परवेज़ इलाही साहब क्या लाइन अडॉप्ट करते हैं। इसमें फिर चौधरी शुजात हुसैन साहब से जो मीटिंग हुई है उस मीटिंग का अहवाल भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब सवाल यहाँ पर यह जन्म लेता है कि इमरान खान तो तनकीद करने से बाज नहीं आ रहे, परवेज़ इलाही साहब अब फिर क्या करेंगे? क्या अब वो खुलकर इमरान खान साहब के खिलाफ बात करेंगे? क्या उनका जो इत्तेहाद है वो एक गैर फितरी इत्तेहाद है और उस गैर फितरी इत्तेहाद ने अब इस बुनियाद के ऊपर टूट जाना है? क्योंकि इमरान खान साहब ने तो बड़ा बड़ा खुलकर कह दिया कि मुल्क की सियासी और मुआशी बहरान और मेरी हुकूमत गिराने का वाहिद जिम्मेदार जनरल बाजवा है। परवेज़ इलाही ने असम्बली तोड़ने की एडवाइस लिखकर भेज दी है जिसे जुमे को गवर्नर को अरसाल कर दिया जाएगा। अब जनाब ये सवाल जो जहां पर जन्म लेता है वो ये है कि काफ लीग और PTI जो चूंकि वो दोनों आज़ाद सियासी जमातें हैं और एक का झुकाव इस्टेब्लिशमेंट की तरफ है और एक का झुकाव एंटी इस्टेब्लिशमेंट है, तो इसमें फिर फतह किसकी होगी? दोनों जो हैं वो एक दूसरे के सामने अगर आकर खड़े हो जाते हैं तो इसका बेनिफिशियरी अल्टीमेटली कौन होगा, इसको देखना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे इंपॉर्टेंट नुक्ता यहाँ पर यह है कि इस सारी सूरत हाल का बेनिफिशरी जो है वो परवेज़ इलाही साहब ही होंगे। वो कैसे होंगे कि अगर वो इमरान खान साहब को छोड़ देते हैं तो फिर PDM ने कहा है, जो हमारी आज बड़े सीनियर लोगों से बात हुई है, आसिफ अली जरदारी साहब के पास ये ऑप्शन मौजूद है कि वो हर सूरत में अगर परवेज़ इलाही वहाँ से नाराज़गी कोई अडॉप्ट होती है, कोई मामला ख़राब होता है, तो फिर वो यहाँ से नवाज शरीफ साहब को मनाएंगे और मनाने के बाद नून लीग की हमायत जो है वो हासिल होगी। यहाँ अभी तक की जो इतलात हैं वो ये है कि नवाज शरीफ नहीं मान रहे परवेज़ इलाही के नाम के ऊपर। वो कहते हैं ठीक है, अगर इंतखाबात होते हैं तो होने दें, हमें कोई एतराज़ नहीं है, आप इसके अलावा जो दीगर ऑप्शन हैं उनके ऊपर गौर करें। लेकिन परवेज़ इलाही साहब के लिए आसिफ अली जरदारी साहब अभी भी नरम गोशा रखते हैं। क्यों? क्योंकि परवेज़ इलाही खुद आसिफ अली जरदारी के लिए नरम गोशा रखते हैं। उन्होंने कल भी अपने इंटरव्यू के अंदर कह दिया कि जनाब ये बड़े ज़िरिक सियासतदान हैं और यही तमाम जो हैं वो एक्टिविटीज़ करते हैं और ये ऑनर भी करते हैं और तमाम मामलात जो हैं वो लेकर चलते हैं। तो फिर नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब के ऊपर वो एतराज़ात करते हैं, लेकिन उन एतराज़ात में भी वो शहबाज शरीफ के ऊपर ज़्यादा एतराज़ करते हैं। नवाज शरीफ साहब के मुतालिक उनके एतराज़ात उतने नहीं होते जितने शहबाज शरीफ साहब के मुतालिक होते हैं। तो अब ये तमाम, चूंकि सियासत जो है वो उसके अंदर कोई भी चीज़ हरफ आखिर नहीं होती, तो परवेज़ इलाही साहब अगर वहाँ पर नाराज़गी का इजहार हो जाता है, बन जाता है उनका वो इत्तेहाद जो है वो चूंकि गैर फितरी इत्तेहाद है, अगर वो गैर फितरी इत्तेहाद आगे बढ़ता है तो उस सूरत के अंदर ये पक्की ठक्की बात है कि फिर जरदारी साहब PDM के प्लेटफॉर्म से होते हुए जो है इनको मनाएंगे और इनको कहेंगे कि जनाब इस तरह से इनको परवेज़ इलाही साहब को ऑप्शन दें और पंजाब की हुकूमत बचा लें। अब इसमें एक इम्पॉर्टेंट नुक्ता यह है कि शुजात साहब ने भी एक स्टेटमेंट दी है। इन दोनों भाइयों के आपस में भी राब्ते बहाल हो चुके हैं और दोनों के आपस में राब्ते बहाल होने की वजह से शुजात साहब ने स्टेटमेंट ये दी है कि उन्हें इंतखाबात जो हैं वो अगले 4-5 महीने में होते हुए नज़र नहीं आ रहे। यानी जल्द नज़र ना आने की जो बुनियादी वजह हो सकती है वो आपके सामने है कि वो आम इंतखाबात के जल्द ना होने की जो पहली रीज़न है वो तो खुद उनके भाई की हुकूमत हो सकती है कि अगर वो इधर उनका टिल्ट करवा देते हैं आपस में, चूँकि उनका सारा सिलसिला एक ही है,
تو اگر وہ ٹلٹ اس طرف کروا دیتے ہیں تو آبویسلی پھر انتخابات جو ہیں وہ ان کا آپشن نہیں ہو پائے گا، زیر غور نہیں آئے گا. پھر کے پی کے کو لے کر کے عمران خان صاحب اکیلے وہاں انتخابات کروائیں گے تو اس کا کوئی فائدہ ان کو حاصل نہیں ہوگا جب تک پنجاب کے اندر انتخابات نہیں ہوتے. لیکن یہ سٹیٹمنٹ بڑی امپورٹنٹ ہے یہ سٹیٹمنٹ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ عام انتخابات جو ہیں وہ انہیں جلد نظر نہیں آ رہے، اور پرویز الہی صاحب جو ہیں مزید 4-5 ماہ نکال سکتے ہیں. اب وہ کس طرح سے نکال سکتے ہیں اس کے اوپر دو باتیں مزید فردر کی جا رہی ہیں. وہ یہ ایک تو یہ ہے کہ یہ مکمل طور پر اپنی پارٹی شفٹ کر دیں، لیکن مونس الہی صاحب اس میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. ابھی تک پرویز الہی صاحب کی جتنی ہم نے پولیٹیکل سٹیٹمنٹس دیکھی ہیں، جتنے ان کے معاملات دیکھے ہیں، انہوں نے جب چاہا، جس وقت ان کو لگا کہ اب مجھے عمران خان کے اوپر تنقید کرنی چاہیے، انہوں نے ان کے ساتھ رہتے ہوئے بھی ان کے اوپر تنقید کی ہے. اور مونس الہی نے اس سارے سچویشن کو ٹیم کرنے کی ہمیشہ کوشش کی ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ میرا سیاسی مستقبل عمران خان اور ان کی جماعت سے ہی جڑا رہے. لیکن پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ مسلسل اپنی بات جب کرنی ہوتی ہے تو فوراً کر گزرتے ہیں، عمران خان کا پریشر لیے بغیر. تو اس سارے سینیریو کے اندر چودھری شجاعت اور پرویز الہی اگر دونوں ایک پیج کے اوپر آ جاتے ہیں تو حالات نئی جو ہے وہ نیا رخ اختیار کریں گے، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہوگی. اب اس میں آپ کو ایک اور نقطہ بتاتا چلوں جو بڑا امپورٹنٹ ہے، جس کا جانا وہ یہ ہے کہ کے پی کے جتنے لوگ ہیں اپوزیشن کے لوگ، انہوں نے کسی بھی قسم کا کوئی بھی قدم اٹھانے سے انکار کر دیا. یعنی پنجاب کے اندر بھی آصف علی زرداری صاحب نے کہا کہ آپ نے کوئی ابھی تک قدم نہیں اٹھانا ہے، کوئی عدم اعتماد کا جو آپشن ہے یا گورنر کے ذریعے اعتماد کا ووٹ لینے کا جو آپشن ہے، ان دونوں کو ابھی تک آپ نے ایگزیکیوٹ نہیں کرنا، یہ دونوں آپشنز جو ہیں وہ زیر غور ابھی نہیں لانے. تو وہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ حالات کس کروٹ بیٹھتے ہیں. تو کے پی کے والوں نے تو بالکل ہی کہہ دیا، ان کا جی آپ جو مرضی کریں، اسمبلیاں توڑنی ہے توڑ دیں، ہم بالکل یہ کام نہیں کریں گے. حالانکہ ماضی کے اندر ایسا نہیں ہوا. ماضی کے اندر ہوتا اس طرح سے آیا ہے کہ جب اسمبلیاں ٹوٹنے کی بات ہوئی تھی تو آپ کو یاد ہوگا اکرم درانی صاحب نے اسی رات اجلاس بلا لیا تھا، اور اسی رات اجلاس بلا کے انہوں نے کہا تھا کہ جناب ہم تحریک عدم اعتماد لائیں گے، عوام نے ہمیں مینڈیٹ دیا اور ہم اس مینڈیٹ کو کسی صورت جو ہے وہ خراب نہیں کریں گے، تو ہم تمام آپشنز کو زیر غور لائیں گے. لیکن چونکہ وہاں پر پوزیشن کے پی کے کی اسمبلی کے اندر اپوزیشن کی ولنریبل ہے، تو اس وجہ سے بھی شاید وہ کوئی اقدامات نہیں اٹھا رہے. لیکن وہ ایک وجہ ہے. دوسری بڑی امپورٹنٹ وجہ یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب کا رخ جو ہے وہ تبدیل کروانا ان کے لیے سب سے امپورٹنٹ ہے. وہ ان کی ضرورت ہے، اور اس ضرورت کو سامنے رکھتے ہوئے یہ جو ہے وہ چاہ رہے ہیں کہ پرویز الہی خود سے ہی کوئی ڈیسیژن لے لیں. اچھا، میں آپ کو یہاں پر ایک اور چیز جو نقطہ ہے بڑا امپورٹنٹ وہ بتاتا چلوں کہ پرویز الہی صاحب نے جو عثمان بزدار کے اوپر تنقید کی ہے، وہ تنقید جو ہے اس کا آج بزدار صاحب کی جانب سے جواب آیا. وہ کہتے ہیں کہ میرے سینے کے اندر بھی بہت سے راز دفن ہیں، لیکن یہ مناسب وقت نہیں ہے. اب وہ کون سے راز ہیں جو ان کے سینے کے اندر دفن ہے، اور کون سا مناسب وقت ہوگا جس کے اوپر وہ جواب دیں گے. لیکن ایک طے شدہ بات ہے کہ بزدار صاحب کی نسبت چودھریوں کا قد کاٹ بہت بڑا ہے، اور ڈیلیوری کے اندر اور معاملات کی سمجھ بوجھ کے اعتبار سے جو پرویز الہی صاحب کے پاس ایکسپیرینس ہے وہ بزدار صاحب کے پاس کسی صورت نہیں ہو سکتا. تو وہ کہتے ہیں مزید جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ سیاست کا گڑھ جو ہے وہ مسلم لیگ کاف ہی ہے اس وقت بھی، اور ابھی بھی وہ ایک ایسی پوزیشن کے اوپر ہیں جس پوزیشن نے ملک کی سیاسی صورتحال کے اندر اپنا ایک کسی طرف ان کا جھکاؤ ہوگا تو سیاسی اونٹ اس کروٹ بیٹھ جائے گا. اور پھر سب سے امپورٹنٹ ایک اور بڑا میں آپ کے ساتھ ایک چیز شیئر کرتا چلوں کہ کچھ لوگوں کے نزدیک چودھری پرویز الہی صاحب جتنی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں وہ عمران خان کی مرضی کے مطابق ہی ہے، یا ان کے علم میں لا کر ہی وہ دے رہے ہیں، بھلے وہ انہی کے خلاف سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. تو اس کے لیے وہ کچھ لوگ یہ رائے رکھتے ہیں کہ چونکہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی تعلقات کو برقرار رکھنا یا بحال رکھنا یہ تحریک انصاف کی بھی ضرورت ہے، تو اس لیے چودھریوں کا کردار جو ہے وہ اس اعتبار سے جو ہے وہ مولڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن میری دانست کے اندر چودھری پرویز الہی یا چودھری شجاعت حسین یہ لوگ یہ پیورلی اسٹیبلشمنٹ کی جماعت ہے، اور انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے کے اوپر ہی چلنا ہے، انہوں نے اپنی مرضی کبھی نہیں کرنی. اور بیک ڈور رابطوں کی میں آپ کے ساتھ بات چیت کرتا چلوں. بیک ڈور رابطوں میں اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ مسلسل صدر عارف علوی صاحب سے ملاقاتیں کر رہے ہیں،
सदर आरिफ अलवी साहब जो हैं वो गो कि अभी तक तो इस सारी सूरत हाल में नाकाम है। वो इसलिए नाकाम है क्योंकि इमरान खान साहब उनको बॉदर ही नहीं करते। इमरान खान साहब समझते हैं कि वो उनकी जमात के एक कारकुन है, इससे ज़्यादा उनकी कोई हैसियत और अहमियत नहीं है। गो कि वो पाकिस्तान के सदर हैं, लेकिन चूंकि वो इमरान खान साहब की जमात का हिस्सा रहे हैं, उनकी जमात का हिस्सा हैं, वो इमरान खान को अपना लीडर मानते हैं, तो इस वजह से वो इमरान खान साहब की मर्ज़ी के मुताबिक नहीं चल पा रहे, बल्कि इमरान खान को अपने लाहे अमल के मुताबिक जो है वो टेम करने की कोशिश भी नहीं कर पा रहे हैं। तो ऐसे के अंदर जो है वो उनके मुज़ाकरात कोई शायद अहमियत उस तरह से नहीं रखते। अब ये सूरत हाल जो है वो किस करवट बैठेगी, इसका इम्पेक्ट क्या होगा, पीडीएम परवेज़ इलाही साहब को अडॉप्ट करेगी कि नहीं करेगी, ये सवाल परवेज़ इलाही साहब के लिए ही है कि उन्हीं के ऊपर छोड़ा जा रहा है, और उसमें जरदारी साहब ने उनके ऊपर छोड़ा है। लेकिन ये बड़ी पक्की ठक्की बात है कि एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया इमरान खान ने अगर लेकर चलना है तो परवेज़ इलाही उसके साथ नहीं हो सकते, ये मुझे नज़र आ रहा है। बाकी देखते हैं कि सूरत हाल किस करवट बैठती है। जो भी अपडेट्स होंगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।